बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बड़ी ख़बर इस वक्त सच में जो है वो तब्दीली आ चुकी है और तब्दीली आई है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। सुबह से एक ख़बर गर्दिश कर रही थी कि शायद वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर को जो है वो हटा दिया जाएगा और फिर इसके बाद क़यादत की जानिब से कोई तरदीद या कुछ इस तरह का सामने नहीं आ रहा था और बड़ा जो है वो बातें की जा रही थी कि कोई जनाब इस तरह की बातें नहीं है, ये अफवाहें हैं या कोई इसमें सदाकत नहीं है। लेकिन आज क्योंकि बाकायदा तौर पर जो है वो सलमान अकरम राजा साहब की जानिब से जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कह दिया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो वाकई ही तब्दीली आ चुकी है और अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो बानी PTI की जानिब से इस्तीफ़े का कह दिया गया है और सहेल खान अफरीदी जो हैं उनको वज़ीर आला KP के लगाया जा रहा है। यहाँ पर बताता चलूँ कि काफ़ी नला थे कारकुन भी और बड़ा मायूस कुन किरदार रहा क्योंकि जो अली अमीन गंडापुर थे उन्होंने बड़ी जगह पर दावे किए, बड़ी डेट्स भी दी और देखा जाए खान साहब की गिरफ्तारी के बाद जब इलेक्शन हुए, गिरफ्तारी के बाद और उसके बाद फिर हुकूमत में आए तो बड़ी पुरुमीद थे कि खैर कहीं ना कहीं कोई रास्ता निकलेगा। एहतजाज की अगर हम बात करें, एहतजाज की सूरत हाल ये थी कि जहाँ पे भी एहतजाज हुआ उसको इस कदर जो है वो खौफनाक तसादम की शक्ल दे दी गई। लाहौर की बात करें, जब लाहौर काला मंडी के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो लेट पहुँचे, उसके बाद इस्लामाबाद की जो 26 और 27 नवंबर की हम बात करें वहाँ पर भी जो है वो अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो वहाँ से निकल गए बुशरा बीबी के साथ और उसके बाद फिर कारकुन जो है वो बड़ा सख्त नाराज़ थे। पार्टी क़यादत जो है वो बड़ा इनके ख़िलाफ़ थी, बातें जो है वो बड़ी इनके ख़िलाफ़ की जा रही थी, मुलाकात के लिए इनको इजाज़त नहीं मिल रही थी या ये जाते थे अडयाला के बाहर और वहाँ पर भी जो है वो काफ़ी बहस भी हुई पुलिस वालों के साथ और जो कि अडयाला की इंतज़ामिया थी। लेकिन किस्सा मुख्तसर के इन तमाम वजूहात के बाद जो है वो ये जो एक अमन व अमान की सूरत हाल थी वो भी बड़ी ख़राब थी। ये कहना कि अली अमीन गंडापुर साहब का जो दौरे हुकूमत था वो बड़ा शानदार गुजरा, लेकिन ऐसा कुछ नज़र नहीं आया और हटाने की जो है वो तस्दीक कर दी गई है कि बानी की जानिब से उनको कह दिया गया कि आप इस्तीफ़ा दें। यहाँ पर सहेल खान अफरीदी के बारे में बताया जाए कि सहेल खान अफरीदी साहब जो हैं वो जब कबीना पहले तब्दील की गई खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उनको वज़ारत हायर एजुकेशन जो है वो दी गई और उसके बाद जो जनाब आज उनके नाम जो है वो वज़ीर आला का कुरा निकला, लेकिन उनसे उम्मीदें भी वाबस्ता कर ली गई कि वो वफाक के साथ कुछ रवाबित जो है वो कायम किए जाएंगे, वफाक के साथ साथ जो एक ताल्लुक़ जोड़ा जाएगा ताकि कुछ आसानियाँ पैदा हों। और इसके साथ साथ अगर सूरत हाल अमन व अमान की देखें या गवर्नेंस की देखें तो खासी बेहतर नहीं थी। KPK के अंदर आए रोज़ वहाँ पर वाक़यात जो है वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी और आए रोज़ ऐसे वाक़यात जिसमें कुरम का हम देख लें वहाँ पर और उसके बाद फिर दीगर मसाइल, जिसके बाद करप्शन की बातें की जाती रहीं। अली अमीन गंडापुर साहब के जो बयानात थे, तंगो तेज़ बयानात, वो भी उनके काम ना आ सके और ख़ुसूसी तौर पे यहाँ पर अगर कारकुन की बात करें, KPK के कारकुन जब 2 दफ़ा इस्लामाबाद की तरफ जब मार्च किया गया तो पूरी मशीनरी इस्तेमाल की गई उसका, लेकिन हासिल कुछ ना कर सके। उससे कारकुन भी नाला थे, जो वहाँ के पार्टी के मेंबरान थे, सीनियर अरकान थे, पार्टी के अहदेदारान थे KPK के अंदर, वो भी जो है वो सख्त परेशान थे कि अली अमीन गंडापुर जो हैं और इनके ऊपर इल्ज़ामात लगते रहे हैं कि ये विकेट के दोनों जानिब खेल रहे हैं और ये दूसरी जानिब अपनी वजारत बचाने के लिए, और खान साहब तक जो है वो कुछ और बात पहुँचती थी। लेकिन अब जो है वो बाकायदा तौर पर तस्दीक की गई सलमान अकरम राजा की जानिब से कि अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो कहा गया है कि वो रिज़ाइन दें और रिज़ाइन देने के बाद फिर ये तमाम तर जो सूरत हाल है उसमें यही कोशिश की जा रही है कि जो इस्टेब्लिशमेंट और वफाक के अंदर और KPK के जो गवर्नेंस है KPK के हवाले से जो दूरियां पाई जा रही हैं उसको कम किया जाए। बड़े सख्त अल्फाज भी बानी की जानिब से जो है वो कोड करके बताया गया कि वफाक की जो गलत पॉलिसीज़ हैं उनसे दूर रहा जाए। लेकिन ये भी साथ ही तवक्को की गई है कि जो सहेल खान अफरीदी हैं
وہ وفاق کے اور جو کے پی کے اندر دوریاں ہیں یا وفاق کو سمجھائیں گے. سمجھانا کیا ہے کہ ایک کوئی راستہ نکالیں گے. جو پاکستان تحریک انصاف ایک وقت میں بند گلی کے اندر جا چکی ہے, اس کو جو ہے وہ ریلیف کی ملے گا. کچھ معاملات جو ہیں وہ طے پائیں گے, کوئی باتیں جو ہیں وہ ہوں گی. یہاں پر یہ کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ بڑے تھے, ابھی تک ان کی جانب سے کوئی جو ہے وہ موقف سامنے نہیں آیا کہ وہ کیا کرتے ہیں, کیا وہ بانی سے ملاقات کی کوشش کریں گے اور تصدیق کریں گے. لیکن پارٹی کی جانب سے باقاعدہ طور پہ پہلے صبح سے لا علمی کا اظہار کیا جا رہا تھا, خبریں بڑی زیر گردش تھی, ذرائع کے مطابق یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ چل رہی تھی. لیکن اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو اعلان کیا گیا کہ بانی کی جانب سے یہ کہا گیا, اور علی امین گنڈا پور صاحب نے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ اور ٹائم بھی دیے, 90 دن کے اندر اگر خان صاحب رہا نہ ہوئے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اور اس طرح ٹائم پہ ٹائم, اور اس کے بعد پھر کارکن جو تھے ان کو لے کر نکلے, ایک جلسہ کیا اور پھر وہی جلسہ وہیں پہ اختتام پذیر ہوا. لیکن اب جو ہے صورتحال, جب یہ ابھی کچھ دن پہلے ہی کے پی کے اندر بڑا ایک جلسہ کیا گیا تھا جس میں اسٹیج کے اوپر ہی کھڑے ہو کر جو ہے وہ کارکن جو ہیں انہوں نے بڑا آوازیں بھی کسی, جملے بھی کسے, اور ان کو بڑا یہی کہا گیا کہ یہ ایک سمجھوتے کے تحت اپنی وزارت بچانے کے لیے پارٹی کے اندر سے بھی ان کے اوپر الزامات لگتے رہے. لیکن علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ڈٹے رہے اور ہر بات کی انہوں نے تردید بھی کی, اور یہی کہا کہ جب تک بانی چاہیں گے. اب یہ دیکھنا ہے کہ کب تک جو ہے یہ تبدیلی کتنی کارآمد ثابت ہوتی ہے. جو توقعات لگائی گئی ہیں یا جو معاملات کہا گیا ہے کہ شاید کوئی راستہ نکلے گا, کوئی بات چیت بیٹھ کر ہوگی, یا کوئی جو مشکلات ہیں وہ ذرا ریلیف ملے گا. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی آدھی سے زائد قیادت جو ہے وہ مین لیڈرشپ وہ اس وقت جیل کے اندر ہے. خان صاحب جو ہیں وہ جیل کے اندر ہیں, اور جو باہر ہیں ان کے آپسی اختلافات, یہ فیصلہ جو ہے خان صاحب کا کتنا کارآمد ثابت ہوگا, کتنا یہ پارٹی کو دوبارہ سے مضبوط کرے گا, یا پارٹی سے جو لوگ نالاں تھے, جو کارکن خائف نظر آ رہے تھے پالیسی سے, علی امین گنڈا پور سے. کے پی کے کی بات کروں, پنجاب کا ایک بالکل الگ, کہ یہاں پر گورنمنٹ بھی نہیں ہے, لیکن وہاں پر گورنمنٹ میں ہوتے ہوئے کچھ ایسی باتیں تھیں جس میں کہا گیا کہ بجٹ جو ہے وہ خان صاحب کی منظوری کے بغیر وہ پیش نہیں کیا جائے گا. لیکن یہ بھی دیکھا گیا کہ خان صاحب کی منظوری کے بغیر جو ہے وہ کے پی کے کا بجٹ پیش کیا گیا. اس کے بعد پھر ایسے حالات آئے جہاں پر سٹینڈ لیا جانا تھا وہاں پر بھی سٹینڈ نہیں لیا گیا, اور اس کے بعد پھر امن و امان کی صورتحال کی ہم بات کریں تو کے پی کے اندر باقاعدہ ایک کمپین کی گئی, اور ان تمام معاملات کا جو آپ کہہ لیں کہ بڑی ناکام اس کو گنا جا رہا ہے کے پی کے کی گورنمنٹ کو, کہ بڑی ناکام گورنمنٹ گزری علی امین گنڈا پور صاحب کی. اور اب جو فیصلہ کیا گیا اس کے بعد کیا یہ فیصلہ کتنا درست ثابت ہوتا ہے, کیا ناراض اراکین یا ناراض جو لوگ ہیں, جو کارکن ہیں, ان کو کس حد تک مطمئن کیا جاتا ہے, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن فی الحال جو تبدیلی ہے وہ آ چکی ہے, اور اس تبدیلی کا جو سب سے پہلی تبدیلی وہ کے پی کے اندر اور وزیر اعلیٰ کی صورت میں جو ہے وہ کے پی کی عوام دیکھے گی. اور اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں. عموماً دیکھا گیا کہ جب اس طرح کے کوئی وجوہات ہوں یا فیصلے ہوں تو پھر یا تو علیحدگی اختیار کر لی جاتی ہے, یا بڑا ایک پیچھے بیٹھ کر جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے سارا تماشا. لیکن اب علی امین گنڈا پور صاحب کا جو انداز ہے وہ سبھی جانتے ہیں, ذرا دبنگ انداز کے اندر ان کا بولنے کا ذرا انداز جو ہے وہ, اور فیصلہ سازی بڑے کرخت اور سخت لہجے کے اندر کرتے ہیں. لیکن اب دیکھنا ہے کہ کتنی سختی آتی ہے, یا پھر جس طرح کہا گیا کہ خان کے سپاہی ہیں اور منوعن جو ہے وہ اس کو تسلیم کیا جائے گا, یہ آنے والا وقت بتائے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.